अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यमहकुल्लाहुर रिबा व युर्बिस सदक़ात। यमहकुल्लाहुर रिबा व युर्बिस सदक़ात। यमहकुल्लाहुर रिबा व युर्बिस सदक़ात। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता लहुम अज्रुहुम इन्द रब्बिहिम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता लहुम अज्रुहुम इन्द रब्बिहिम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता लहुम अज्रुहुम इन्द रब्बिहिम। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह। इत्तक़ुल्लाह व ज़रू मा बक़िय मिनर रिबा इन कुन्तुम मुअमिनीन। इत्तक़ुल्लाह व ज़रू मा बक़िय मिनर रिबा इन कुन्तुम मुअमिनीन।
اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم. لا تظلمون ولا تظلمون. لا تظلمون ولا تظلمون. لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم. وأن تصدقوا خير لكم. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. إن كنتم تعلمون. إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।